अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल 5 स्टार न्यूज़ चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं डेली बुनियाद के ऊपर आपके लिए इंफॉर्मेटिव वीडियोस वगैरह जो है मैं लाता रहता हूं। तो आज भी इसी तरह वीडियोस का सिलसिला, खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए जो है मैं इंशाल्लाह आज एक अहम खबर जो है वो आपके जो है मैं नज़र करूँगा। ये जो खबर है ये हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया के हवाले से है। इंडिया का जो पंजाब है वहाँ पर इस टाइम जो तकरीबन कोई एक महीने से ज़्यादा हो गया है इस मसले को, जो ये अमृतपाल सिंह जो एक खालिस्तान सिख रहनुमा है, अमृतपाल सिंह सिखों का एक रहनुमा है, उसके ख़िलाफ़ एक क्रैक डाउन किया गया था, पुलिस की तरफ से गैर कानूनी क्रैक डाउन किया गया था। और अब जो है वो अमृतपाल सिंह जो है उसने जो है वो खुद गिरफ्तारी दे दी है पुलिस को उसने खुद गिरफ्तारी दी है। और पुलिस जो है एक महीना से ज़्यादा हो गया था और पुलिस जो है उसे पकड़ने में नाकाम थी। ये मसला जो लोग अभी वीडियो मेरी ये देख रहे हैं उनको मैं ये दोबारा बताता चलूँ कि आज से एक महीना पहले पिछली 18 तारीख को एक सिख रहनुमा था कि जिसका कि वो एक तंजीम है जो उसका चेयरमैन भी है, वो उस तंजीम का नाम है वारिस पंजाब दे, तो उसका वो चेयरमैन भी है। तो उसके एक लड़के को जो है पुलिस ने गैर कानूनी पर्चे के ऊपर अंदर जो है वो बंद कर दिया था। और वो 6-7 दिन जो है पुलिस के साथ मुज़ाकरात के बाद कोई नतीजा ना निकलने पर जो है उसने एक रैली निकाली, जो है उसने एक रैली निकाली। और रैली जो है जब वो थाने पर पहुंची तो पुलिस और रैली के जो मुंतज़मीन थे उनके दरमियान जो है हाथापाई हो गई, आपस में लड़ाई हो गई उनकी। और उन्होंने जो है लड़ाई के बाद जो है एसपी और वो जो सिख रहनुमा है अमृतपाल सिंह उसकी उनके दरमियान जो है वो एक जो है मुआहिदा तय पा गया था और उन्होंने पर्चा भी वापस ले लिया था, उस लड़के को भी छोड़ दिया था। लेकिन ये बात जो है ये दिल्ली को बिल्कुल भी ये बात जो है वो अच्छी नहीं लगी। उन्होंने कहा कि आज इसने एक थाने के ऊपर हमला किया, कल को ये हमारी दिल्ली पर भी अटैक कर सकता है अमृतपाल सिंह। तो वो लोग डर के उन्होंने जो है अमृतपाल सिंह के ख़िलाफ़ जो है एक जो गैर कानूनी जो है वो हुकूमत के मुद्दत के अंदर एक पर्चा दिया, जिसके अंदर दहशत गर्दी की दफ़ात और खालिस्तानी होने की दफ़ात और दीगर दफ़ात डालकर उसके ख़िलाफ़ जो है क्रैक डाउन कर दिया गया। क्रैक डाउन के दौरान तकरीबन पूरा एक महीना जो है वो अमृतपाल सिंह को ढूंढते रहे, लेकिन अमृतपाल सिंह उनके हाथ नहीं आया। और इस दौरान अमृतपाल सिंह ने जो है 2 से 3 वीडियोस भी जारी की और उसने जो है अपनी कौम के साथ वीडियोस के अंदर अपनी कौम को कुछ पैगामात भी दिए और उन्होंने कहा कि अब सब जो है आप एक हो जाए और हम इनका जो है मुकाबला करेंगे। और एक महीने तक जो है उसने इंडिया की जितनी भी बड़ी बड़ी एजेंसीज़ हैं और जितने भी कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनको तिगनी का नाच नचाए रखा और जो है वो पुलिस के हाथ आने से कासर रहा। और पुलिस जो है वो बार बार ये दावा करती रही कि जी कभी वो वहाँ है कभी वो वहाँ है, लेकिन इसके बावजूद जो है ये आप कह सकते हैं कि इंडियन पुलिस की एक बहुत बड़ी हार थी कि इंडियन पुलिस जो है वो अमृतपाल सिंह को पकड़ने में जो है नाकाम थी। उसके बाद अब 2 दिन पहले जो है अमृतपाल सिंह ने जो है उसने खुद जो है वो गिरफ्तारी दे दी है इंडियन पंजाब पुलिस को। उसने खुद गिरफ्तारी दी, उसने क्यों दी, इसके पीछे क्या जो है कि वो मुहर्रकात हैं, इसके बारे में तो फिलहाल कहना जो है वो किसी सूरत ठीक नहीं होगा। लेकिन ये है कि उसने खुद जो है गिरफ्तारी दी और गिरफ्तारी देने से पहले मोगा एक ज़िला है इंडिया पंजाब का, एक मोगा ज़िला है जहाँ पे उसने गिरफ्तारी दी और वहाँ पर गुरुद्वारा में वो आया। वहाँ पर आकर वो फ्रेश हुआ, फ्रेश होने के बाद उसने वहाँ पे आके इबादत की। इबादत करने के बाद उसने अपनी जो ज़रूरत की जो चीज़ें थी वो एक बैग के अंदर इकट्ठी की क्योंकि उसने गिरफ्तारी देनी थी। उसके बाद जो है पुलिस को उसने पैगाम दिया और पुलिस आई और उन्होंने आके अमृतपाल सिंह को गिरफ़्तार कर लिया। अब उसके बाद जो है कहा जा रहा था कि उनको फौरी मोगा ज़िले का जो जेल थी वहाँ पे उनको जो है शिफ्ट कर दिया गया। अब बात जो है ये सोचने वाली ये है कि पुलिस जो है वो पूरे इस सिनेरियो के अंदर जो है वो नाकाम रही। वो अमृतपाल सिंह को पकड़ने के अंदर पूरे तौर के ऊपर जो है वो नाकाम रही। उन्होंने बहुत ज़ोर लगाया, बहुत उन्होंने कोशिश की कि हम अमृतपाल सिंह को जो है किसी तरह से चेज़ कर लें, लेकिन अमृतपाल सिंह ने उनको जो है चेज़ होने से जो है वो अपने आप को बचाए रखा। अब उन्होंने गिरफ्तारी दे दी है। अब कुछ लोग जो हैं उनके जो चाहने वाले हैं वो इस टाइम गमो गुस्से में हैं। वो लोग जो है
وہ لوگ شدید غم و غصے میں ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کام ہے، یہ حکومت نے جو کام کیا ہے بالکل بھی سراسر غلط ہے اور یہ ٹھیک نہیں کیا. اور سکھوں کی جتنی بھی وہاں پہ تنظیمیں اور جتنے بھی ان کے گردواروں کے جتنے بھی وہ ان کے گروہ ہیں، وہ جو ہے امرت پال کے حق میں ہیں. اب یہ سارا جو سسٹم ہے یہ صرف اور صرف جو ہے امرت پال سنگھ کے خلاف اس لیے کیا گیا کیونکہ وہ وہاں کے جو پنجاب کی حقوں کی بات کرتا ہے، وہ ان کے لیے آواز بلند کرتا ہے، اور وہ جو ہے وہ بھنڈرا والے کو کاپی کرتا ہے، اور وہ اپنی تقریر کے اندر بھنڈرا والے کی بار بار باتیں کرتا ہے اور بھنڈرا والے کا ذکر کرتا ہے. اب یہ بات جو ہے یہ دلی سرکار اور جو ہندوتوا ہے، جو اس کے مودی کے جو کرندے ہیں، ان کو یہ بات ذرا بھی اچھی نہیں لگتی کہ وہ جو ہے خالصان کی بات کرے. اور امرت پال سنگھ جو ہے وہ کھل کے ان کے چینلوں پہ بیٹھ کے جو ہے وہ امرت پال سنگھ جو ہے وہ خالص کی جو ہے بات کرتا تھا. تو یہ بات جو ہے ان کو بالکل بھی کسی جو صورت ہے وہ جو ہے پسند نہیں تھی. ان لوگوں کو، ہندوتوا کو، مودی کے کرندوں کو یہ بات بالکل بھی پسند نہیں تھی کہ یہ جو ہے خالصان کے حق کے اندر جو ہے بات کر. اب یہ جو ہے یہ بالکل ایک جو ہے نارمل سی زندگی گزار رہا تھا امرت پال سنگھ، لیکن اچانک جو اس تنظیم کا جو سربراہ تھا اس کے وہ ایک ایکسیڈنٹ کے اندر اس کی جو ہے وہ اس کی موت ہو جاتی ہے. اس کے بعد اس کو فوری طور کے اوپر جو ہے یہ دبئی میں رہائش پذیر تھا اور اس کو اس پارٹی کا جو ہے سربراہ بنا دیا جاتا ہے اس تنظیم کا، جس کا نام ہے وارث پنجاب دے. اس کے بعد جو ہے یہ بالکل یہ اس کا جو گیٹ اپ ہے وہ بھنڈرا والا کی طرح تھا، جو کہ بھنڈرا والا ایک سکھوں کا بڑا مقدس ایک جو ہے لیڈر رہ گیا ہے، وہ جس نے سب سے پہلے خالصان کی بات کی تھی. تو وہ بالکل سیم اس کے گیٹ اپ میں رہتا تھا اور اس کی باتیں کرتا تھا، اور سیم اس کے طرح سے وہ جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ وہ پھرتا تھا اور لوگ جو ہے پنجاب کے جو حقوں کی بات کرتا تھا. تو یہ بات جو ہے یہ بالکل بھی دلی اور جو مودی کے جو کرندے ہیں ان کو یہ بات بالکل بھی جو ہے وہ اچھی نہیں لگتی تھی کہ وہ جو ہے وہ خالصان کی بات کرتا تھا. اور پوری دنیا کے اندر جو ہے جب یہ کریک ڈاؤن کیا گیا امرت پال سنگھ کے خلاف تو پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ اس کی حق کے اندر باقاعدہ احتجاج ہوا، یہاں تک کہ لندن کی جو ایمبیسی تھی انڈیا کی، وہاں پر جو ہے انڈیا کا جھنڈا اتار کے وہاں پر خالصان کا جھنڈا لگا دیا گیا. تو اب یہ سچویشن جو ہے یہ پائی جا رہی ہے. اب امرت پال نے تو گرفتاری دے دی ہے، اس نے تو جو ہے سلنڈر کر دی ہے حکومت کے سامنے. لیکن دیکھنا اب یہ ہے کہ حکومت کیا کرتی ہے، کیا وہ وہی ہندوتوا کا جو ہے وہ طریقہ کار اپناتی ہے، یا وہ کچھ جو ہے اس کے اندر جو ہے نرمی برتتی ہے امرت پال سنگھ کے ساتھ. کیونکہ اس ٹائم جو انڈیا کے اندر جو ہے وہ صرف ایک ہی صرف جو ہے وہ سچویشن چل رہی ہے، وہ صرف ہندوتوا کی سچویشن چل رہی ہے کہ وہ لوگ صرف ہندوتوا کو اون کرتے ہیں. اس کے علاوہ وہ کسی مذہب اور کسی جو ہے وہ اس کو جو ہے وہاں پہ وہ لوگ جو ہے وہ اچھا نہیں سمجھتے، ان لوگوں کی عزت نہیں کرتے، ہمیشہ جو ہے ان لوگوں کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اب جو ہے دیکھیں جی، اب جو ہے امرت پال نے گرفتاری تو دے دی ہے، لیکن اس گرفتاری کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ آیا امرت پال کو جو ہے کب تک چھوڑا جاتا ہے؟ امرت پال کے ساتھ کیا جو ہے وہ برتاؤ کیا جاتا ہے؟ یہ تو اب ویٹ اینڈ واچ والی بات ہے. تو اس کے ساتھ ہی جو ہے میں انشاءاللہ آپ کو جو ہے اسے اپڈیٹ کرتا رہوں گا. اگر آپ میرے چینل کے ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو جو ہے وقت با وقت جو ہے میں اپڈیٹ کرتا رہوں گا. امرت پال کے بارے میں میں نے کافی ساری ویڈیوز بنائی ہیں. اگر آپ میری پلے لسٹ میں جائیں گے تو وہاں آپ کو پورا کا پورا ایک فولڈر ملے گا جو امرت پال سنگھ کے بارے میں نے بنایا، جس میں کافی ساری ویڈیوز ہیں. جب سے امرت پال کا یہ مسئلہ بنا تھا تب سے میں امرت پال کو جو ہے کوریج وغیرہ دے رہا ہوں. اور جو لوگ نئے دیکھ رہے ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل کو جو ہے سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں اس ویڈیو کو، اور جو اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں نیچے کمنٹس باکس میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے کھل کے جو ہے اسے سپورٹ دیں، اسے فالو کریں، اسے سبسکرائب کریں. اور جو ہے انشاءاللہ آگے بھی جو ہے میں آپ کو جو ہے یہ جو ہے میں آپ کو جو ہے وہ بریف کرتا رہوں گا میں اس حوالے سے. تو آپ نے صرف جو ہے آل نوٹیفیکیشن پہ اگر آپ کلک کریں گے میری تمام ویڈیوز، ہر نئی ویڈیو جو ہے انشاءاللہ آپ تک پہنچ جائے گی. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے کسی گفتگو کے ساتھ، اگلے کسی مدعے کے ساتھ. انشاءاللہ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.